अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर सैफ रहमान और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक एंड यूट्यूब चैनल। आज हम बात करने वाले हैं ऐसी लाइफ थ्रेटनिंग डिजीज के बारे में जो आप पहले नहीं जानते हैं। आपको किसी ने भी इसके बारे में नहीं बताया होगा, आप बिल्कुल भी इससे वाकिफ नहीं होंगे, लेकिन ऐसी बीमारी है जो आपकी खुद गलती की वजह से आप पर सवार होती है, आपकी ही गलती होती है जिसकी वजह से आप उस बीमारी को खुद से दावा देते हैं कि आ जाओ और मेरी जान ले लो। इतनी ज्यादा खतरनाक बीमारी है कि आप सुनकर जब आप जान जाओगे तो आप हैरान रह जाओगे कि वाकई में इतनी खतरनाक बीमारी के बारे में हमें पहले से क्यों नहीं पता था, हम इसके बारे में पहले क्यों नहीं जानते थे। इसके बारे में मैं आपको डिटेल के साथ बताऊंगा कि वो कौन सी बीमारी है, किस तरह से आपकी जान लेती है। सारी डिटेल मैं आपको इस वीडियो में दूंगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियो आप तक बर वक्त पहुंच रहे, और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन कभी भी मिस नहीं हो। सबसे पहले हम बात करते हैं कि लाइफ थ्रेटनिंग डिजीज में ऐसी कौन सी डिजीज है जो आपके लिए जानलेवा है, ऐसी कौन सी बीमारी है जो आपकी जान ले सकती है, और ऐसी कौन सी बीमारी है जिसको आप खुद से दावा देते हैं। वो किस तरह से दावा देते हैं, किस तरह से आप बीमारी को खुद आवाज देते हैं कि आ जाओ और मेरी जान ले लो। वो आप क्या करते हो कि आपको कोई बंदा आकर मशवरा देता है, आपको कहता है कि मैं मोटापे वाली मेडिसिन खाई, मैंने सेहतमंद होने वाली मेडिसिन खाई, फलां बंदे ने मुझे एक फकी ला कर दी, जब मैंने वो फकी खाई तो मेरी सेहत देखो दिन ब दिन जो है वो इतनी ज्यादा मैं हेल्दी हो गई हूँ। चाहे वो कोई भी मेल हो या फीमेल हो, किसी भी एज में हो, कोई भी उम्र हो, तो क्या होता है कि आप क्या करते हो कि किसी हकीम से या किसी डॉक्टर से वो फक्की जो है वो आप ले लेते हैं या टैबलेट बनी होती हैं। बाज लोगों ने क्या किया होता है कि बाज ने कैप्सूल फिल किए होते हैं और बाज ने वैसे ही आपको वो सफूफ जो बना कर रखा होता है वो सफूफ देते हैं, या बाज लोगों ने, बाज जो प्रैक्टिशनर्स होते हैं, बाज जो हकीम होते हैं, वो आपको टैबलेट बना कर दे देते हैं कि आप ये टैबलेट का इस्तेमाल करें, आपने मुसलसल इसका इस्तेमाल करें। इसमें दो किस्म की होती हैं। एक तो ऐसी होती हैं कि बहुत ज्यादा हैवी किस्म की होती हैं, स्ट्रॉन्ग किस्म की होती हैं कि आपको 5-7 दिन के अंदर ही उसका रिस्पॉन्स आना शुरू हो जाता है। जैसे आप उसका इस्तेमाल करना शुरू करते हो तो 5-7 दिन के अंदर आपका बहुत ज्यादा वेट जो है वो गेन हो जाता है, बहुत ज्यादा वजन आपका बढ़ जाता है। ये जो होती है इंतहाई ज्यादा खतरनाक होती है। जब वजन बढ़ता है तो आपके चेहरे पर पफिनेस महसूस होती है, आपको बिल्कुल आप अच्छे तरीके से किसी भी बंदे को जज कर सकते हो। जो ऐसी स्टीरॉयड मेडिसिन का इस्तेमाल कर रहा है तो उसके चेहरे पर आपको थोड़ी पफिनेस फील होगी, उसके चेहरे पर आपको थोड़ी थोड़ी स्वेलिंग महसूस होगी, उसका जिस्म जो है आपको उभरा उभरा महसूस होगा, उसके चेहरे पर चमक महसूस होगी। चमक आपको इसलिए होगी क्योंकि उसके गोश्त में, उसके मसल में पानी जो है वो स्टोर हो रहा है, उसके लंग्स में पानी स्टोर हो रहा है, उसके किडनीज में पानी स्टोर हो रहा है, उसके तमाम बॉडी में जो है वो पानी जो है वो स्टोर हो रहा है, सिर्फ और सिर्फ आपकी स्टीरॉयड के यूज की वजह से। यहाँ पर आप ये सवाल करोगे कि ये जानलेवा कैसे हो सकती है। जानलेवा ऐसे हो सकती है कि जब आप बहुत ज्यादा स्टीरॉयड का इस्तेमाल करते हो तो सबसे पहले जो स्टीरॉयड नुकसान देती है वो आपके लबलबा को नुकसान देती है, आपके पेंक्रियाज को नुकसान देती है। आपका पेंक्रियाटिक जूस जो है, स्टार्ट में जब आप इसका इस्तेमाल करते हो तो पेंक्रियाटिक जूस बहुत ज्यादा बनना शुरू हो जाता है। जब पेंक्रियाटिक जूस बहुत ज्यादा बनता है आपको भूख बहुत ज्यादा लगती है, आपको भूख बहुत ज्यादा महसूस होती है, आप बार बार खाते हो। ये लबलबा जो होता है, जब आप इतनी ज्यादा स्टीरॉयड मेडिसिन का इस्तेमाल करते हो तो सबसे पहले जो इन्फेक्टेड होने का जो आर्गन होता है, सबसे पहले जो तबाही का बायस बनता है वो आपका पेंक्रियाज है, पेंक्रियाज लबलबा। जब पेंक्रियाज आपका तबाह हो जाता है, बीमार हो जाता है बहुत ज्यादा, एक बात को ज़हन में रखिएगा, जब ये बीमार हो जाता है, जब इसको प्रॉब्लम बन जाता है, इसकी सोजिश हो जाती है, पेंक्रियाज की सोजिश हो जाती है, जब पेंक्रियाज में सोजिश हो जाती है तो आपका शुगर लेवल कंट्रोल नहीं होता, आपकी शुगर बहुत ज्यादा बढ़ जाती है, आपके चेहरे पर स्वेलिंग महसूस होती है, आपके जिस्म में स्वेलिंग हो जाती है, बहुत चक्कर महसूस होते हैं। बाज का तो आप ऐसा समझते हैं कि शायद
یہ صرف اور صرف میڈیسن کی وجہ سے ہو رہا ہے، لیکن ایسا نہیں ہوتا۔ ایسا صرف اس وقت ہوتا ہے جب آپ کا شوگر لیول بہت زیادہ بڑھ چکا ہوتا ہے۔ آپ کا شوگر لیول اتنا زیادہ بڑھ جاتا ہے کہ آپ کی برداشت سے باہر ہو جاتا ہے، حتیٰ کہ آپ کو شوگر کا اٹیک بھی ہو سکتا ہے۔ آپ کو شوگر کی وجہ سے آپ بے ہوشی میں بھی جا سکتے ہو، آپ کو دماغ کا مسئلہ بھی بن سکتا ہے، کیونکہ شوگر لیول 400، 450، 500 تک اس کے شوگر لیول جو ہے پہنچ جاتا ہے جب آپ کا لبلبا بیمار ہوتا ہے۔ اگر تو آپ کی بر وقت انویسٹیگیشن کر لی جائے، اس میں ساری کمپلیٹ جو ہوتی ہے انویسٹیگیشن کر لی جائے، تو پھر آپ کے بچنے کے چانسز ہوتے ہیں کہ آپ بچ سکتے ہو، اور اس پر مکمل طور پر جو ہے وہ فوکس کیا جائے، شوگر کو ہر وقت نوٹس میں لیا جائے، شوگر کو کنٹرول کیا جائے۔ سب سے پہلے جو یہ نقصان پہنچاتی ہے پینکریاس کو پہنچاتی ہے، اور آپ کا شوگر لیول کنٹرول میں نہیں رہتا۔ آپ ٹیبلٹ کا استعمال کرتے ہو، شوگر لیول زیادہ ڈاؤن ہو جاتا ہے۔ اگر آپ ٹیبلٹ کا استعمال نہیں کرتے ہو تو شوگر لیول بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے۔ اس میں بہت زیادہ مشکل ہوتا ہے کسی بھی شوگر والی میڈیسن کو ایڈجسٹ کرنا، لیکن اگر آپ اس کو فوکس میں کر لو، اس کو آپ انویسٹیگیٹ کر لو، تو پھر آپ کی جان بچ سکتی ہے۔ لیکن اگر آپ اس کو اگنور کرو، صرف یہ سوچ کر کہ مجھے تو شوگر ہے ہی نہیں، مجھے کسی قسم کا کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، بس یہ ہے کہ آپ خود سے گیس کرتے ہو کہ میں نے شاید وہ میڈیسن کا استعمال کیا، میں نے وہ پاؤڈر کا استعمال کیا، شاید میری طبیعت اس لیے خراب ہو رہی ہے، تو آپ اس کو اگنور کرتے ہو۔ آپ سمجھتے ہو کہ شاید اس لیے میرے ساتھ ایسا ہو رہا ہے۔ جب آپ اس کو اگنور کرتے ہو تو یہ جو ہوتی ہے بیماری آپ کی جان لے لیتی ہے، آپ کو پتہ ہی نہیں چلتا آپ کو کب ہارٹ اٹیک ہو سکتا ہے، آپ کو کب شوگر کا جو ہے وہ اٹیک ہو سکتا ہے، آپ کی کب دماغ کی شریانیں آپ کو جواب دے جائیں، کب آپ کی دماغ کی شریانیں آپ کی پھٹ جائیں، کب آپ کو مسئلہ کوئی فالج کا ہو جائے، ایسا آپ کو پتہ ہی نہیں چلتا۔ یہ جو ہوتی ہے یہ خاموش قاتل ہوتی ہے یہ بیماری، اگر آپ بہت زیادہ سٹیرائڈز کا استعمال کرتے ہیں۔ تو میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے، سب بہنوں سے ریکویسٹ ہے، سب بھائیوں سے، سب دوستوں سے ریکویسٹ ہے، اسپیشلی کوئی بھی بندہ اگر آپ کو ایسا مشورہ دیتا ہے کہ آپ اس میڈیسن کا استعمال کر لیں، آپ بہت زیادہ ہیلدی ہو جاؤ گے، ہاں اگر تو بہت زیادہ کوئی سلولی ہو، کوئی 2-3 ماہ کے اندر آپ کی صحت اچھی کرتی ہے تو اس میں کسی قسم کا کوئی پرابلم نہیں، لیکن بہت زیادہ جو فاسٹ ہوتی ہے بہت زیادہ نقصان دہ ہوتی ہیں کہ آپ کو 5-7 دن کے اندر، 1 ہفتے کے اندر یا 10 دن کے اندر بہت زیادہ رسپانس ملتا ہے، تو سمجھ لیجئے کہ وہ رسپانس نہیں، وہ آپ کی جان لے رہی ہے۔ کسی کے ساتھ ایسا ہو رہا ہے اور کوئی اس کو فیس کر رہا ہے تو فوراً سے اپنی انویسٹیگیشن کروا کر اپنا علاج جو ہے وہ کروا لیجئے، اور دوبارہ سے ایسی میڈیسن کے بالکل بھی قریب مت چاہیے۔ اپنا رکھیے گا، بہت سارا خیال۔ اور